हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने वाले हैं कि जहां सर्द रातों को गर्म करने के लिए लोग घर आए मेहमानों के सामने अपनी बेटियां और बीवियां पेश करते हैं। ये वो मुल्क है कि जहां के लोग घोड़ों का गोश्त खाते और दूध पीते हैं। यहाँ की लड़कियां अलग ही लेवल की हसीन और दिलकश हैं और यहाँ की नाइट लाइफ और जिस्म फरोशी तो दुनिया भर से अलग है। यहाँ के लोग घोड़ों से बेहद मोहब्बत करते हैं और साल भर ही नकल मकानी करते रहते हैं। इस मुल्क में सर्दी इतनी शदीद है कि आपका खून जमा देगी। यहाँ के लोग मेहमान नवाजी में सबसे आगे हैं और ये मुल्क माजी के एक अजीम हुक्मरान और ताकतवर बादशाह का घर भी है। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, आप दुनिया के सबसे बड़े और कम आबादी वाले मुल्क के बारे में कितना जानते हैं, जहां हैरत अंगेज कुदरती मनाजिर, तारीखी विरसा और मुनफरिद रिवायात मौजूद हैं। वहीं इस मुल्क में कुछ ऐसी हकीकतें भी हैं जो आपको हैरान कर देंगी। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मंगोलिया मुल्क की। मंगोलिया जो न सिर्फ अपनी सकाफत, नाइट लाइफ, टूरिज्म और चंद गैर मामूली पहलुओं के लिए दुनिया भर में फेमस है। मंगोलिया एक लैंडलॉक मुल्क है। ये मुल्क मशरकी एशिया में वाक़या है और शुमाल में रूस और जनूब में चीन के दरमियान घिरा हुआ है। मंगोलिया का कुल रकबा तकरीबन 15,64,116 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से ये दुनिया भर में 19वें नंबर पर मौजूद है। मंगोलिया की कुल आबादी सिर्फ 34 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसे दुनिया के सबसे कम आबादी वाले ममालिक में शामिल करती है। बात मंगोलिया के कैपिटल यानी दारुल हुकूमत की जाए तो उलान बातर यहाँ का कैपिटल सिटी है, जिसे यूबी भी कहा जाता है और ये शहर दुनिया के ठंडे तरीन कैपिटल्स में शुमार किया जाता है और यहाँ पर सालाना औसतन दर्जा हरारत -4 डिग्री सेल्सियस है, जो मॉस्को और ओटावा जैसे दारुल हुकूमतों के मुकाबले में भी कम है। उलान बातर का मोहल्ले वकू इसे खास बनाता है। ये शहर मंगोलिया के शुमाल वस्ती इलाके में 1350 मीटर की बुलंदी पर वाक़या है। इसकी बुलंदी और इर्द गिर्द के पहाड़ों की मौजूदगी सर्दी की शिद्दत को बढ़ाती है, खास तौर पर सर्दियों के मौसम में। मंगोलिया की अक्सरियत आबादी बौद्ध मत के पैरोकार हैं, लेकिन यहाँ पर शमनिज़्म कदीम रिवायती मजहब की झलकियाँ भी मौजूद हैं। यहाँ एक अक़लियत मुसलमानों और ईसाइयों पर भी मुश्तमिल है, लेकिन ये तादाद में बहुत ही कम है। मंगोलिया की कौमी जुबान मंगोलियाई है, जो कि यहाँ पर सबसे ज्यादा बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ पर इंग्लिश जुबान भी कहीं कहीं पर बोली और समझी जाती है। मंगोलिया अपने खाना बदोश तर्ज जिंदगी, रिवायती खेलों और चंगेज खान जैसी तारीखी शख्सियात के लिए मशहूर है। बात मंगोलिया की खूबसूरत तरीन लड़कियों की जाए तो यहाँ की लड़कियाँ अपने हुस्न, सख्त मिजाज और खुद मुख्तारी के लिए जानी जाती हैं। यहाँ की लड़कियां रिवायती तौर पर खानदानी मामलात में मजबूत किरदार अदा करती हैं, लेकिन जदीद दौर में ये तालीम और माशी मैदानों में भी तरक्की कर रही हैं। मंगोल लड़कियों को खूबसूरती और सादगी का इम्तजाज कहा जाता है। रिवायती लिबास देल में मलबूस लड़कियां खास तौर पर अट्रैक्टिव नजर आती हैं। उलान बातर जो कि मुल्क का कैपिटल है, मंगोलिया की नाइट लाइफ का मरकज है। यहाँ क्लब, बार्स और दीगर इंटरटेनमेंट प्लेसेस मौजूद हैं, जो मुकामी और गैर मुल्की अफराद के लिए कशिश रखते हैं। लेकिन मंगोलिया में जिस्म फरोशी एक हसास मसला है, खास तौर पर कैपिटल शहर में। गुर्बत, बेरोजगारी और दीगर समाजी मसाइल की वजह से कई खवातीन और लड़कियां इस काम में मुलव्विस हैं। हुकूमत और गैर सरकारी तंजीमें इस मसले को हल करने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन ये मसला अब भी मौजूद है। मंगोलिया टूरिस्ट की जन्नत है। यहाँ पर गोबी सहरा, पहाड़ी इलाके और झीलें टूरिस्ट को अपनी जानिब मुतवज्जा करती हैं। गोबी सहरा दुनिया के मशहूर सहराओं में से एक है, जो अपने वसी रेत के टीलों के लिए मशहूर है। दुनिया की सबसे साफ झीलों में से एक, जो अपनी कुदरती खूबसूरती के लिए मशहूर है, जिसे खोवोगस गोल झील कहा जाता है, ये भी मंगोलिया में ही मौजूद है। खान खंताई नेशनल पार्क, जो कि बर्फानी चीतों और दीगर जंगली हयात का घर माना जाता है। मंगोलिया आज भी अपनी कदीम रिवायात को जिंदा रखे हुए है।
لیکن جدید دور کے مسائل اس کے لیے چیلنج بن رہے ہیں۔ خانہ بدوش طرز زندگی اب سکڑتا جا رہا ہے اور لوگ شہروں میں منتقل ہوتے جا رہے ہیں۔ صنعتی ترقی اور موسمیاتی تبدیلی بھی اس ملک پر بری طرح سے اثر انداز ہو رہی ہے۔ منگولیا کے پاس حیرت انگیز مناظر اور قدیم روایات ہیں، لیکن کچھ رسومات آپ کو واقعی ہی حیران کر دیں گی۔ ذرا تصور کریں کہ آپ منگولیا میں کسی کے گھر پہنچتے ہیں اور آپ کا استقبال چائے کے کپ کے بجائے کچھ الگ انداز سے کیا جائے۔ یہ منگولیا میں غیر معمولی بات نہیں ہے کہ میزبان اپنے مہمان کو رات بھر گرم رکھنے کے لیے اپنی بیٹیاں بھیجتے ہیں۔ غیر متوقع مہمان نوازی کی روایت سے لے کر حیران کن رسم و رواج تک، یہ سب کچھ آپ کو منگولیا میں ہی ملے گا۔ مہمانوں کا استقبال کرنے کے لیے بیٹی یا بیوی کو پیش کیا جاتا ہے۔ یہ روایت آج کل بہت کم نظر آتی ہے، لیکن یہ منگولیا کی روایتی اقدار کو سمجھنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ منگولیا میں ماضی میں لوگوں کو سخت سردی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، جہاں درجہ حرارت -40 ڈگری فارنہائٹ تک گر جاتا تھا۔ ایسے مشکل حالات میں مہمان نوازی کو برقرار رکھنا ایک ضرورت سمجھا جاتا تھا۔ مہمانوں کو گرم اور آرام دہ ماحول فراہم کرنا میزبان کے لیے ایک اعزاز سمجھا جاتا تھا اور اس کے لیے ذاتی قربانی کی ضرورت پیش آتی تھی۔ مہمانوں کی بھلائی کے لیے بیٹی یا بیوی کی پیشکش ایک روایت تھی جو استحصال پر مبنی نہیں بلکہ خلوص دل سے مہمان نوازی کا انداز تھا۔ میزبان کا مقصد یہ تھا کہ مسافر سخت سرد موسم میں محفوظ رہیں۔ مہمانوں کے ساتھ عزت اور شفقت کا مظاہرہ منگولیا کی ثقافت کا ایک اہم حصہ ہے۔ تاہم یہ روایت اب جدت اور بدلتے ہوئے عقائد کی وجہ سے نایاب ہو چکی ہے۔ منگولیا کے لوگ اپنے روایتی طرز زندگی کے لیے سخت موسم کا مقابلہ کرتے ہیں اور یہ لوگ گیزر نامی گول گھروں کا استعمال کرتے ہیں جو سردیوں میں گرم رہنے کے لیے سب سے موزوں مانے جاتے ہیں۔ یہ گول موبائل گھر بھیڑ کی اون سے بنے موٹے کپڑے سے انسولیٹ کیے جاتے ہیں جو گرمی کو اندر محفوظ رکھنے میں بہت مؤثر ہیں۔ ان کے اندر کوئلے یا لکڑی کے چولہے استعمال کیے جاتے ہیں جو سردیوں میں گرمائش فراہم کرتے ہیں۔ منگولیا کی ایک اور خاص روایت ان کا سنگیت ہے جسے گلے سے گانا یعنی تھروٹ سنگنگ کہا جاتا ہے۔ یہ ایک منفرد فن ہے جہاں ایک گلوکار ایک ہی وقت میں 2 یا 3 مختلف آوازیں نکال سکتا ہے۔ منگولیا کا ذکر ہو اور چنگیز خان کو یاد نہ کیا جائے یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ چنگیز خان تاریخ کے سب سے بڑے فاتحین میں سے ایک تھا جس نے 13ویں صدی میں منگول سلطنت کی بنیاد رکھی تھی۔ یہ سلطنت اپنے عروج کے وقت دنیا کی سب سے بڑی سلطنت تھی جو مشرقی ایشیا سے لے کر یورپ کے حصوں تک پھیلی ہوئی تھی۔ چنگیز خان نہ صرف جنگی میدان میں کامیابیاں حاصل کرتا بلکہ اس نے منظم حکمرانی کا نظام بھی قائم کیا تھا۔ اس کے بنائے ہوئے قوانین کو یاسا کہا جاتا تھا۔ منگول سلطنت میں یکساں انصاف کو یقینی بنایا جاتا تھا۔ چنگیز خان کی قیادت کی بدولت منگول سلطنت میں تجارتی راستے خاص طور پر سلک روڈ ترقی کی نئی بلندیوں پر پہنچے۔ آج بھی منگولیا کے لوگ چنگیز خان کو اپنے قومی ہیرو کے طور پر یاد کرتے ہیں۔ منگولیا میں کھیل اور روایات کا بڑا اہم کردار ہے۔ ہر سال منگولیا میں ایک تہوار نادام فیسٹیول منایا جاتا ہے جو منگول کھیلوں کے لیے مشہور ہے۔ یہ تہوار 3 بنیادی کھیلوں پر مشتمل ہے: گھڑ سواری، تیر اندازی اور منگولیائی کشتی۔ دوستو، منگولیا کو گھوڑوں کی سرزمین کہا جاتا ہے۔ یہاں کے خانہ بدوش گھوڑوں پر بہت زیادہ انحصار کرتے ہیں۔ یہ نہ صرف ان کے ٹرانسپورٹ کا ذریعہ ہے بلکہ جنگ کے دوران بھی یہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ منگولیا میں گھوڑوں کی تعداد انسانی آبادی سے زیادہ ہے۔ منگول گھوڑے سخت جان اور چھوٹے قد کے ہوتے ہیں لیکن ان میں لمبا فاصلہ طے کرنے کی زبردست صلاحیت موجود ہے۔ یہ منگولیائی ثقافت اور تاریخ کا ایک اہم حصہ ہے۔ دوستو، منگولیا ایک ایسا ملک ہے جو قدرتی حسن، تاریخی ورثہ اور منفرد طرز زندگی سے مالا مال ہے۔ اگر آپ کسی ایسی جگہ کا تجربہ کرنا چاہتے ہیں جہاں قدرتی خوبصورتی اور منفرد ثقافت کا امتزاج ہو تو منگولیا آپ کے لیے بہترین منزل ہے۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو منگولیا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔